अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर एमक्यूएम की तंज़ीम नौ यानी कि एमक्यूएम की जो तंज़ीम है उसके ढांचे की तब्दीली और कुछ नए राब्ता कमेटी के अरकान को शामिल किया गया है। किन-किन को शामिल किया गया है उसकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। बाबर खान गौहरी साहब जो कि साबिक वफ़ाकी वज़ीर हैं, वो एक बार फिर वापस आ चुके हैं। उनके हवाले से भी कुछ चेमगोइयाँ चल रही हैं, उसकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे कि एक तो ये है कि क्या उनको वाक़ई इजाज़त मिल चुकी है, उनको ग्रीन सिग्नल दिया गया है कि कराची आएँ और उसके बाद फिर आप अपनी सियासत का दोबारा से आगाज़ करें। क्या ऐसा मुमकिन है? वो सारी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले एमक्यूएम की राब्ता कमेटी में जो नए अरकान को शामिल किया गया है, उनकी तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे कि राब्ता कमेटी में कौन-कौन नए अरकान को शामिल किया गया है और जो एमक्यूएम पाकिस्तान यानी कि 2016 के बाद जिस एमक्यूएम का वजूद सामने आया था, उसमें कुछ लोगों को तब्दील किया जा रहा है और तेज़ी से एक नई एमक्यूएम का जो वजूद है वो सामने आ रहा है, क्योंकि नई राब्ता कमेटी में 9 जो अरकान हैं राब्ता कमेटी उनको शामिल किया गया है, जिसमें 6 पीएसपी से जो आने वाले एमक्यूएम में हैं उनको, और 3 ऐसे अरकान हैं जिनका ताल्लुक डॉक्टर फारूक सत्तार ग्रुप से था, उनको जो है राब्ता कमेटी में शामिल किया गया है। जो 6 अरकान हैं जो कि एक सर्कुलर जारी किया गया था एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ से, उनमें जो नाम सामने आए हैं उनमें ख़ास तौर पर जो मुतला किया गया है अपने तमाम जो कारकुनान हैं, ज़िम्मेदारान हैं, उनको कहा गया है कि एमक्यूएम पाकिस्तान यानी कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जो राब्ता कमेटी में बहैसियत मेंबर शामिल किया गया है, उसमें सबसे पहले जो नाम आता है पीएसपी से जो शामिल हुए थे एमक्यूएम में, सैयद हफीजुद्दीन एडवोकेट साहब हैं, इसके अलावा हसन साबिर एडवोकेट हैं, आसिया इसहाक जो है साहिबा हैं, इसके अलावा आफाक जमाल हैं, सोफिया सईद और शमशाद सदीकी साहब को शामिल किया गया है राब्ता कमेटी में। इसके अलावा जो डॉक्टर फारूक सत्तार की जो उनका ग्रुप था, उनकी तरफ से जो खास तौर पर एमक्यूएम में जिन्होंने शमूलियत इख्तियार की थी, उनको राब्ता कमेटी में शामिल किया गया है। उसमें 3 जो अफराद हैं, उनका नाम जो है डॉक्टर निग्हत शकील साहिबा है, कामरान फारूकी जो कि साबिक एमपी हैं, और उसके अलावा वसीम हुसैन साहब को जो है वो सर्कुलर के मुताबिक राब्ता कमेटी में शामिल किया गया है। अच्छा, चूँकि अब ये तासुर आम हो चुका है, एमक्यूएम जो पाकिस्तान है उसके जो अरकान थे या रहनुमा थे, क्योंकि वो इंतहाई सीनियर भी थे और जो एक नई शक्ल एमक्यूएम की सामने आई थी उसमें वो पुराने भी थे। लेकिन उनके अंदर ये तासुर पाया जाता है कि जो पीएसपी और डॉक्टर फारूक सत्तार के ग्रुप से सामने आने वाले लोग हैं, उनकी वजह से जो पहले से मौजूद एमक्यूएम में लोग हैं, उनकी हैसियत तब्दील हो रही है, या उनको कोई घास नहीं डाल रहा, या उनको जो वो यकसर तौर पर उनको पीछे करके जो नए लोग हैं उनको जो है वो ज़्यादा मौका दिया जा रहा है आगे आने का, और उनकी ज़्यादा चलती है यानी कि। तो बहरहाल ये तासुर आम है, लेकिन ख़ास तौर पर जो शामिल किया गया है उसमें जो नए नाम है उसमें बड़ी हैरानकुन तौर पर जो राब्ता कमेटी है उसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब का नाम है, ना डॉक्टर फारूक सत्तार साहब का नाम है, और ना ही उस नई राब्ता कमेटी में अनीस कैम खानी साहब का नाम शामिल है। लेकिन जो सूरत-ए-हाल है, उस सूरत-ए-हाल के हिसाब से जो शामिल हुए हैं वो 9 अरकान हुए हैं, 3 डॉक्टर फारूक सत्तार के और 6 मुस्तफ़ा कमाल साहब यानी कि पीएसपी से आने वाले हैं, लेकिन इन तीनों का नहीं है, चूँकि पहले भी ये चीज़ आम थी, चूँकि एमक्यूएम का जो तंज़ीमी ढाँचा था या पीएसपी का जो तंज़ीमी ढाँचा था, उसमें जो सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चर को मज़बूत करने वाले या उसको देखने वाले थे, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है वो होते थे, अनीस कैम खानी का किरदार जो है बहुत ज़्यादा अहम समझा जाता था। लेकिन अब जो तफ़सीलात हैं, अब भी यही सूरत-ए-हाल है कि अनीस कैम खानी का जो रोल होगा, ख़ास तौर पर तंज़ीमी स्ट्रक्चर को देखने का रोल होगा, उसकी बहाली और किस तरह उसने काम करना है, उसका उनका रोल जो है उस तरह देखा जाएगा। अच्छा, चूँकि जब ये एमक्यूएम की तश्कील हुई थी, उसके बाद फिर एक स्ट्रक्चर था एमक्यूएम का, उसमें ओहदे ख़ास तौर पर जिसमें कन्वीनर, डिप्टी कन्वीनर, इसके अलावा राब्ता कमेटी, और उसके बाद फिर जो ख़ास तौर पर नीचे के जो ओहदे थे, उसमें एक बाकायदा तौर पर बानी एमक्यूएम की जो तंज़ीम थी, वो एक उसका स्ट्रक्चर अलग से था। लेकिन अब ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि उस तमाम स्ट्रक्चर को ख़त्म करके एक नया तरीक़ेकार से जो वो तश्कील दिया जा रहा है, यानी कि जो वो उसको नई शक्ल दी जा रही है एमक्यूएम की पूरे तंज़ीमी स्ट्रक्चर को। उसमें ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि एमक्यूएम पाकिस्तान का जो तंज़ीमी ढाँचा होगा वो मुकम्मल तौर पर तब्दील किया जाएगा, उस पे गौर शुरू कर दिया गया है,
اور ذرائع یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ رابطہ کمیٹی تحلیل کر کے مرکزی کمیٹی بنائی جائے گی، اس کا باقاعدہ طور پر امکان جو ہے موجود ہے، اور نئے ڈھانچے میں کنوینئر کے بجائے چیئرمین کا عہدہ جو ہے وہ رکھا جائے گا، اور اس کے علاوہ مرکزی کمیٹی میں وائس چیئرمین، صدر، جنرل سیکرٹری اور اراکین جو ہے وہ شامل ہوں گے۔ ذرائع اس بات کا بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ تنظیمی ڈھانچہ تبدیل کرنے کا حتمی فیصلہ رابطہ کمیٹی کی مشاورت کے بعد کیا جائے گا، اور نئے تنظیمی ڈھانچے میں موجود رابطہ کمیٹی کے جو اراکین ہوں گے ان کو مائنس کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد مائنس کرنے کے بعد تنظیمی ڈھانچہ تبدیل کرنے کے لیے ایم کیو ایم کے آئین میں جو ہے بتایا گیا ہے کہ ترمیم کی جائے گی ممکنہ طور پر، اور آئین میں ترمیم کے لیے رابطہ کمیٹی کی 2/3 اکثریت ہونا جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن اس پہ باقاعدہ طور پر غور شروع کر دیا گیا ہے، ہوم ورک شروع کر دیا گیا ہے۔ فی الوقت تو رابطہ کمیٹی میں کچھ لوگوں کو شامل کیا گیا، 9 افراد کو، لیکن آگے چل کر یہ بھی امکان پایا جاتا ہے، ذرائع اس کا دعویٰ کریں، کیونکہ جو ماضی میں ایم کیو ایم بانی کی موجودگی میں ایم کیو ایم تھی، اس کو خاص طور پر کہا گیا ہے کہ یکساں طور پر تبدیل کرنے کے بعد، اس پورے اسٹرکچر کو تبدیل کرنے کے بعد ایک نئی شکل یعنی کہ ایم کیو ایم کی آپ کے سامنے ہوگی، لوگوں کے سامنے ہوگی، اس لیے ان میں عہدوں میں خاص طور پر جو ہے وہ رد و بدل کیا جائے گا۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں بابر خان غوری صاحب کی، چونکہ بابر خان غوری صاحب جو ہے دوسری بار سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت لینے کے بعد وہ پہنچے ہیں پاکستان، آج صبح پہنچے ہیں اپنی اہلیہ کے ساتھ، اور پچھلی دفعہ جب آئے تھے تو ان کو تقریباً 8-10 دن یہاں رہے، اور ان کو خاص طور پر عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑے، ان کو جو ہے گرفتار ہوئے، لاک اپ میں رہے، اور پھر بڑی مشکل سے ضمانت ملی، اور پھر ضمانت ملنے کے بعد ہی ملک سے چلے گئے۔ اس کے بعد پھر اب کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ مختلف اپنے جو سیاسی رہنما جن سے ان کے رابطے تھے ایم کیو ایم میں، ان سے رابطے کر کے ہیں، اور کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ کسی خاص شخصیات کی طرف سے یا کچھ خاص شخصیات کی طرف سے ان کو پاکستان میں سیاست کرنے کی فی الوقت کوئی اجازت نہیں دی گئی ہے، چونکہ وہ فی الوقت ضمانت پر ہیں، ان کے خلاف احتساب عدالتوں میں، ایف آئی اے میں اور دیگر جو وہ جرائم کے مقدمات کا وہ سامنا کر رہے ہیں۔ فی الوقت انہوں نے سندھ ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت لی تھی 10 روز کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کو کچھ اور یعنی کہ ذاتی نوعیت کے معاملات پاکستان میں نمٹانے ہیں، اور ان کی والدہ کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ان کی طبیعت بھی کافی ناساز ہے، تو والدہ کی عیادت بھی کریں گے، اور اپنے جو ذاتی ان کے معاملات ہیں ان کو نمٹانے کی کوشش کریں گے، اور فی الوقت ان کو جو ذرائع ہیں وہ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کو سیاست کرنے کا یا سیاست کا فی الوقت ان کو موقع نہیں دیا گیا، ان کو اجازت نہیں دی گئی۔ اس سے پہلے بھی جب ہلچل شروع ہوئی تھی تو اس ہلچل کے نتیجے میں بتایا گیا تھا کہ جس میں حیدرآباد رضوی صاحب یا اور بھی کئی ایسے رہنما تھے جو خاص طور پر ایم کیو ایم چھوڑ کے چلے گئے تھے، بیرون ملک چلے گئے تھے، اس کے بعد پھر وہ واپس آئے، لیکن ان کو اجازت نہیں ملی، اور وہ یقینی طور پر حیدرآباد بھی پہنچے تھے اور انہوں نے رابطے بھی کیے تھے، لیکن ایک دم وہ جو ہے وہ پس پردہ ہو گئے، پیچھے چلے گئے، اور ان کو بتایا گیا کہ اجازت نہیں دی گئی، کیونکہ ان کے اوپر بے شمار قسم کے الزامات ہیں، اور اداروں نے خاص طور پر ان کو اجازت نہیں دی۔ اس طرح بتایا گیا ہے کہ خاص طور پر بابر خان غوری جو کہ سابق وفاقی وزیر بھی ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ ذاتی نوعیت کے کاموں کی تو اجازت ملی ہے، لیکن سیاست کی پاکستان میں رہ کے فی الوقت ان کو سیاست کی اجازت نہیں ملی ہے، لیکن آنے والے وقتوں میں معاملات ممکنہ طور پر طے بھی ہو سکتے ہیں، آنے والے وقتوں میں، آنے والے دنوں میں مزید کچھ حالات و واقعات بہتر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن فی الوقت وہ پاکستان پہنچ چکے ہیں، اور ابتدائی طور پر تو ان کو پہلے احتساب عدالت، پھر ایف آئی اے، انسدادی دہشت گردی کی عدالتیں، اس طرح کا ان کو سامنا تو کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن فی الوقت ان کو اجازت نہیں ملی ہے۔ باقی اور بھی بے شمار چیزیں ہیں جو آنے والی ویڈیوز میں ہم آپ کو ایم کیو ایم کے خاص طور پر چونکہ 9 نشستوں پہ انتخابات ہونے اور مزید کچھ تفصیلات جو سامنے آنی ہیں، انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔